अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जितने मेरे बहन भाई हैं, सबसे पहले मैं आगाज़ करता हूँ इस बात से कि अल्लाह ताला की ज़ात जो आपने सिलसिला इस बीमारी का सुना हुआ है, जितने मेरे बहन भाई हैं इस पूरी दुनिया के अंदर जितनी अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह ताला के आगे ये दुआ करें कि अल्लाह ताला सबको तंदुरुस्ती और सेहत दे दे। और अल्लाह ताला की ज़ात के आगे झुक के दुआ मांगे, अल्लाह के आगे दुआ मांगे कि या अल्लाह अगर हमारी कोई गलती गुस्ताखी है तो वो गलती गुस्ताखी हमारी माफ़ फरमा दे। और इसके अलावा जो दिल से आप जो भी दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला वो दुआ अल्लाह ताला की ज़ात कबूल करेगी। और इंशाअल्लाह ये इस बात की अल्लाह ताला फरमाता है कि आप किसी बात से मायूस नहीं होना चाहिए। इंसान को हमेशा नीयत और अपनी नीयत और उम्मीद ज़रूर रखनी चाहिए। अल्लाह ताला की ज़ात इसके अंदर तंदुरुस्ती शफात आ फरमाती है। तो इसी तरीके से जिस तरीके मैं एक मालियों का काम करता हूँ, तो पूरी इस दुनिया के अंदर जितनी भी मखलूक है अल्लाह की, अल्लाह सबको से तंदुरुस्ती दे। हम इस चीज़ की दुआ मांगते हैं, तो इस दुआ को अल्लाह ताला कबूल फरमाए इंशाअल्लाह ताला। तो आज जिन पौधों के बारे में मैं बताने वाला हूँ, जिस तरीके आपने ये बीमारी का नाम सुना हुआ है, तो मैंने भी ये 26-27 साल जिस तरीके से मैंने मालियों का ये काम किया, इसमें समझा जाना आप लोगों के साथ शेयर किया, आप लोगों को बताया। तो कुछ लोग जिस तरीके भी मुनासिब समझते हैं, मैं पढ़ा लिखा तो इतना ज़्यादा नहीं हूँ, कुछ लोग हमें बातें भी करते होंगे, कुछ लोग मजाक भी करते होंगे, कुछ लोग हमसे कोई फ़ायदा लेने के बाद हमें हमारे गिले भी करें, जो भी करें। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जितना काम सीखा मैंने आप लोगों के साथ वो ही शेयर करता हूँ, सच्ची बात ओरिजिनल बात बताता हूँ। तो जो जितने जानते हैं उनको तो इस बात का इल्म है, ये झूठ है या सच है ये अल्लाह ताला की ज़ात ही जानती है। आपने ये जितने हमारे खाने पीने वाली चीज़ें हैं, सब्ज़ियाँ हों, उसके अलावा फ्रूट के पौधे हैं, या जो भी खाने पीने वाली जितनी भी चीज़ें हैं, जिस तरीके से कनक है, गंदम है, दुनिया की हर चीज़ जो भी ये भी अल्लाह ताला की एक पौधे फूल हर चीज़ ये भी अल्लाह की मखलूक है। ये भी इंशाअल्लाह ताला आपके लिए दुआ मांगेंगे। आपका भी फ़र्ज़ बनता है जिस तरीके आप अपनी देखभाल करते हैं, इसी तरीके से जिस बंदे ने रखे हुए हैं या बाहर खड़े हैं, जिस जगह पर भी खड़ा होगा, अगर किसी के पानी किसी को नहीं दिया हुआ तो आप उसको पानी दे दें, ये भी आपके लिए बहुत बड़ा सवाब है। उसके अलावा जितना हो सकता है, जितने आप लोगों ने घरों के अंदर पौधे प्लांट रखे हुए हैं, इनके लिए भी कोई अच्छा आपने सोचना है। और आपने ये सोचना है इंशाअल्लाह ताला, जो लोग बड़े बड़े इस चीज़ से आपको मना कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह आपको ये बिल्कुल ये इस बात पर अमल करना चाहिए। जिस तरीके हमें कहा जा रहा है कि आप घरों से नहीं निकलना, आमीन, ठीक है, उनकी बात दुरुस्त है। जो फ़ैसला उन्होंने किया है, पढ़े लिखे लोग हैं, उन्होंने बिल्कुल सोच समझ कर किया है। तो हमारे जैसे जो लोग हैं इनको अमल करना चाहिए जिस तरीके, क्योंकि उनका काम है, जो इस सिस्टम को हर चीज़ को चलाते हैं वो पढ़े लिखे लोग हैं। तो इंशाअल्लाह जिस तरीके उनका एक्सपीरियंस है वो हमारी खातिर सब कुछ कर रहे हैं। तो आप सब लोग उनका शुक्रिया अदा करें जो आपकी इतनी हेल्प कर रहे हैं। तो इसके साथ साथ ये जितने पौधे प्लांट आपके पड़े हैं, आपने इसके अंदर क्या तरीका आपने करना है, ये आज से ही बेशक आप शुरू कर सकते हैं। ये आपको मैं बता दूं, ये जो स्प्रे की टैंकियाँ आपको नज़र आ रही हैं, इसके अंदर आपने हल्की सी डाइसिन डालनी है, ज़्यादा तेज़ मकदार में नहीं डालनी। तो ये आप फर्स्ट टाइम तो आपने ये करना है कि अपने सारे पौधों को एक दफ़ा ये स्प्रे करें। जितने भी पौधे आपके घर में मौजूद हैं, वो चाहे थोड़ा सा जिस जगह पर वो फुहार पहुंच सकती है स्प्रे की, आप स्प्रे अच्छी तरह से करें। इनको वॉश करें, वॉश करने के बाद जितने भी हैं इनको आप स्प्रे कर देंगे, चाहे सब्ज़ी वाले हैं, चाहे फ्रूट वाले हैं, चाहे उसके अलावा कोई भी पौधा प्लांट है वो गमले के अंदर है या ज़मीन के अंदर है, आप उसको स्प्रे करें। स्प्रे करने के बाद ये आपकी रूटीन होनी चाहिए, आप इसको हर रोज़ जो है ना पानी से शावर कर दिया करें, ताकि जो आलूदगी वगैरह जितनी भी इनके पत्तों के ऊपर आकर बैठती है या पत्तों के ऊपर ये अटैक करती है, तो वो इसके असरात छोड़ती है। ठीक है, अगर आप इसी तरीके से करेंगे, क्योंकि इसी तरीके से करेंगे तो जिस तरीके घर के अंदर हम लोग बैठे हुए हैं, इसी तरीके से ये जो पौधे हैं ये क्योंकि हवा के ज़रिए जिस तरीके इनके ऊपर मच्छर कीड़े मकोड़े जो भी इसके ऊपर आकर पत्तों के ऊपर बैठते हैं,
تو یہ ان کے بھی جراثیم ہوتے ہیں. ایک تو یہ پودے صاف ستھرے ہو جاتے ہیں, ان کے پتے واش ہو جاتے ہیں اور یہ تندرست رہتے ہیں. کوئی بھی کسی قسم کی بیماری وغیرہ ان پودوں کو, پلانٹوں کے اوپر اٹیک نہیں کرتی. اس کے علاوہ جو مٹی وغیرہ ان کے اوپر, پتھروں کے اوپر آ کر بیٹھ جاتی ہے اڑتی ہوئی, یا ان کو خراب کر دیتی ہے. بہرحال یہ آپ نے یہ سپرے آپ نے فرسٹ ٹائم کرنا ہے ایک دفعہ سب کو. سپرے کرنے کے بعد پھر آپ نے طریقہ یہ کرنا ہے, پھر آپ کو جب بھی موقع مل جائے, اگر نیچے ہیں تو آپ کے پاس چھوٹی کینی ہے تو بے شک آپ اسے بھی واش کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس پیپ ہے, بڑے پودے ہیں, تو آپ پیپ سے ایک دفعہ ضرور ان کو واش کریں. واش کرنے جو یہ آلودگی کی وجہ سے جو پتوں کے اوپر اس طریقے کا اٹیک ہو جاتا ہے, تو ان کے اوپر جس طریقے سے جراثیم رہ جاتے ہیں تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. آپ پانی سے اچھی طرح سے واش کرتے ہیں. اس کو کم سے کم آپ 2 ٹائم کر دیں. اگر 2 ٹائم موقع نہیں ملتا تو اس کو صبح کے ٹائم کر دیں, ٹھیک ہے, فرسٹ ٹائم کر دیں, وہ بھی اچھا ہے. یہ جتنا بھی آپ اس کو واش کریں گے اتنا یہ سب کے لیے یہ بھی دعا مانگیں گے, اور آپ انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے کریں گے تو آپ کامیاب رہیں گے. اور یہ کسی قسم کی یہ آپ کے کوئی بھی چیز ہے, جس طریقے یہ مچھلی ہے, تیلا ہے, اس کے علاوہ کوئی کیڑا مکوڑا, سنڈی, یہ وہ کوئی چیز بھی اٹیک بھی نہیں کرتی, اور یہ پودے بھی سیف رہتے ہیں. اس کے علاوہ کسی قسم کی بیماری کی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی پودوں کو, پلانٹوں کو. تو اگر آپ کے سامنے کوئی اس طریقے کی چیز, کوئی مٹی گٹا وغیرہ, اسی طریقے سے مچھلی, تیلا, کوئی بھی اس طریقے کے جراثیم اگر چھوڑتا ہے وہ ان پتھروں کے اوپر ہوں گے, تو آپ بھی گھر کے اندر ہیں تو اسی طریقے سے یہ آپ کے لیے زیادہ بہتر طریقہ ہے کہ آپ یہی کریں. جتنے بھی ہیں آپ ان پانی سے ان کو بے شک پھر پانی سے سپرے صرف ایک دفعہ کرنا, پھر پانی سے آپ نے واش کرنے. اپنے جتنے بھی آپ کے گارڈن ہیں یا گھر کے اندر پودے ہیں, ان کو واش کرنا بہت ہی ضروری ہے. ابھی میں صبح اٹھا ہوں تو میں نے اپنا جو جتنے میرے گارڈن کے اندر پودے ہیں ان سب کو میں نے واش کیا ہے. تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے کہ اس طریقے سے آپ واش کریں گے تو پودے آپ کے زبردست رہیں گے. یہ آپ نے کم سے کم 15-20 دن تک یہ کرنا ہے کہ ہر روز پانی سے واش کریں. جن کی واٹرنگ کرنے والی نیچے تھوڑی سی واٹرنگ کر دی, تو اسی سلسلے کے اندر جو کسی قسم کی انشاءاللہ تعالی بالکل فریش ہے, اس طریقے گھر آپ کا فریش رہے. تو یہ ہے, اگر فرض کریں اسی طریقے سے اگر کوئی آپ کچھ لوگوں نے یہ بنا کر, یہ مقصد ہوتا ہے بتانے کا کہ کسی کا بھلا ہو جائے. جس طریقے ہر بندہ بتا رہا ہے کہ اس بات سے آپ گریز کریں, تو گریز ہمیں لوگوں کو کرنا چاہیے. یہ اس بات کو کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں یہ صحیح نہیں, حقیقت بات ہے, یہ مان لینی چاہیے. ہم کیا ہے, ہم تو اللہ تعالیٰ کے آگے دعا کرتے ہیں کہ شکر الحمدللہ, یا اللہ ہم آپ کی مخلوق ہیں, آپ کے آگے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہیں, یا اللہ یہ ساری مخلوق کو معاف کر دیں, اور یہ جس چیز کا بحران آ رہا ہے یا اللہ اسے ہمیں بچائیں. اور اللہ اپنی غلطیوں گستاخیوں کی معافی مانگیں. جتنا ہو سکتا ہے قرآن شریف پڑھیں اور دعا کریں اللہ تعالیٰ کے آگے کہ یا اللہ ہمیں سلامت رکھنا. پوری دنیا کے اندر کوئی, یہاں ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں, تو ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ یا اللہ ہمارے ساتھ ہمارے سے جو غلطی گستاخی ہو گئی ہیں یہ غلطیاں ہمیں معاف کر دیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی ذات معاف کرنے والی ہے, اور 24 گھنٹے اللہ کی ذات کے دروازے کھلے ہیں. آپ معافی مانگیں گے تو انشاءاللہ پوری امید رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ضرور معاف کرے گی. اگر میرے سے کوئی غلطی گستاخی اس بات کے اندر ہوگی ہو تو مجھے سب لوگ معاف کر دینا, ٹھیک ہے جی. آج کا میرا اتنا ہی پروگرام ہے, تو ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ. تب تک اللہ نگہبان.